अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्मोन आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, ये मनाज़र हैं पादिया नारान के खूबसूरत तरीन मरकज़ नारान की। और नारान बाज़ार से आज का सफ़र है, ये तैमूर ट्रैवलर जिनसे हैं हमारे दोस्त, हमारा छोटा सा बेटों की तरह। और ये लाहौर के से आए हुए हैं और इंदर नारान में ही हैं और रोज़ डेली हमें ये वीडियोस बना बना कर भेज रहे हैं। अल्लाह ताला इनको खुश रखे और इनका सफ़र बखैरियत गुजारे। और ये कल गए थे जनाब नारान से लेके बौसा टॉप तक, तो उन्होंने रास्ते की तमाम कंप्लीट अपडेट हमें बनाकर शेयर की है। दोस्तों बात यह कि आज जब ये मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो आज 11 तारीख है और ये 10 जुलाई 2025 की वीडियो है। और उसमें आप देख सकते हैं कि मौसम बड़ा ही ज़बरदस्त है, साफ़ सुथरा है। नारान में बारिश की प्रेडिक्शन थी है और बिल्कुल इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, लेकिन इसमें एक चीज़ बड़ी कन्फर्म है और वो ये है कि रोज़ाना की बुनियाद पे परसेप्शन की अगर हम बात करें तो आज 5% परसेप्शन है, यानी कि जुम्मे को आज मौसम साफ़ रहने की तो है, कल भी। और उसके बाद इतवार को फिर इसी तरह 30% हमें परसेप्शन नज़र आ रही है, सोमवार को 40% है और इसी तरह ये 40% कंटिन्यू रहेगी। अगले इतवार को हफ्ते को जाकर ये 70 में कन्वर्ट हो रही है, लेकिन मौसम बदलता रहता है वक्त के साथ साथ। ये नारान से निकल कर ये दमदमा का जो पॉइंट आता है वहाँ के मनाज़र है, आप देख सकते हैं कि ये वो जगह है कि जहाँ पर आप राफ्टिंग करते हैं और राफ्टिंग के हवाले से ये जगह बड़ी पॉपुलर है। और इसके दूसरी साइड पर भी एक गांव आबाद है दमदमा का, वहाँ पर भी अब काफ़ी सारे गेस्ट हाउस बन गए हैं और लोग अपनी गाड़ियों में वहाँ पहुँच जाते हैं। जो मेन चीज़ बताने और दिखाने की है वो यही है कि दरिया के पास मत जाएंगे। साहब देखें बिल्कुल दरिया के पास आ गए। यहाँ दरिया का पार्ट चौड़ा है पर पानी उस तरह कटना ज़्यादा नहीं है, लेकिन फिर भी एहतियात लाज़िम व मलज़ूम है। सामने ये गाड़ियाँ लोग सोचते हैं, समझते हैं कि यार ये कैसे जाती हैं, तो ये इसी पॉइंट से आके जाकर एक हैंगिंग पुल है जिसके ऊपर से गुजर कर ये सारी गाड़ियाँ जाती हैं। और अक्सर लोग यहाँ पर रात को कैंपिंग भी करते हैं, हालांकि कैंपिंग अलाउड नहीं है तो उनको उठा दिया जाता है। बरकफ दिन के वक्त आप यहाँ पर आप बैठें, इंजॉय करें। ये यहाँ पर घुड़सवारी भी की जाती है और यहाँ पर हमारे एक दोस्त भी हैं बहुत अच्छे, मुश्ताक साहब और नवाज़ भाई, वो दोनों भी यहीं इसी दमदमा और आगे इसे सोच के मुकाम पर मौजूद होते हैं जहाँ पर ज़िप लाइन और ये एक्टिविटीज़ होती हैं राफ्टिंग वगैरह की। तो वहाँ पर उनके पास ड्रोन कैमरे भी हैं और उसके अलावा फ़ोटोग्राफ़ी भी करते हैं। तो अगर उनसे आपने रब्ता करना है तो उनके नंबर भी मैं स्क्रीन पर डिस्प्ले कर दूंगा, नवाज़ भाई का भी और मुश्ताक भाई का भी, कि लोग आप जो भी जाना चाहें दोस्त, कोई कॉर्पोरेट सेक्टर है या वैसे उनको जायज़ के कैमरा मैन साथ लेके जाने के, वहाँ पर आप इनकी जो सहूलत है वो हासिल कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए आपको पहले बताना पड़ेगा। पहले तो मसला होता था कि इंटरनेट का या कॉलिंग का, तो अब इस पूरे बेल्ट में उनसे रब्ता किया जा सकता है। तो मैं कोशिश करूँगा नवाज़ साहब का, जायज़ का नंबर और मुश्ताक भाई का नंबर भी मैं आपसे शेयर कर दूं कि अगर आप वहाँ जाते हैं तो इनसे आप रब्ता करें और आप उनकी इस सहूलत से फ़ायदा उठा सकते हैं। ये आगे सोच का मुकाम आ गया और इसी से आगे ये नारान से तकरीबन 4-5 किलोमीटर के फासला पर ये सारी एक्टिविटीज़ हैं। और यहीं पर आगे नारान का सबसे बड़ा लग्जरियस किस्म का होटल सेरीन रिज़ॉर्ट भी बन चुका है और वो उसके बारे में भी बताएंगे। यहाँ पर एक छोटा सा मैं कट लगा कर एक चीज़ और भी बयान करना चाहता हूँ कि वक्तन फ़क्तन हमें बहुत सारे दोस्त जिनका ताल्लुक़ मुल्तान से है वो आम बेचते रहते हैं। इस दफ़ा भी जो हमारे दोस्त हैं, सबसे पहले तो जो अलकरम स्वीट्स हैं, अकरम स्वीट वाले, उन्होंने हमें जो आम भेजे थे। उसके बाद फिर सज्जाद रहीम साहब ने रहीम यार ख़ान से हमें आम भेजे और उसके बाद अभी ये ताज़ा तरीन जो हमें आमों की पेटियाँ 2 अरसाल की हैं रमज़ान चौधरी साहब ने, हम उनके भी शुक्रगुज़ार हैं कि अल्लाह ताला उनके माल में रिज़्क़ में बरकत अता फ़रमाए। और ये सारे दोस्त उनसे हैं, हमसे मोहब्बत करने वाले हैं, प्यार करने वाले हैं। अल्लाह इनको खुश रखे, इनके कारोबार में बरकत अता फ़रमाए। ये देखें जी, मोहब्बत है आप लोगों की कि आप हमें तोहफ़े तोहफ़ भेजते हैं और उन तोहफ़े तोहफ़ की सूरत में जब हमें चीज़ें पहुँचती हैं, हम
چکھتے ہیں، کھاتے ہیں، دوستوں کو دیتے ہیں، تو ہمیں بھی خوشی ہوتی ہے کہ چلیں جی ہمارے جاننے والے کوئی ہیں جو کہ ہمیں مختلف شہروں سے اس طرح کی چیزیں بھیجتے ہیں۔ اس طرح کراچی سے کافی سارے دوست ہیں، مجھے حلوہ بڑا اچھا لگتا ہے جنت سویٹ کا، تو وہ گفٹ کرتے رہتے ہیں۔ ارشد صاحب بھی دیگر دوست بھی ہمارے دوست کے بھیجتے رہتے ہیں۔ اسی طرح پاکستان کے دیگر کئی شہروں سے لوگ چیزیں بھیجتے رہتے ہیں۔ تو میں نے کہا اس دفعہ چلیں اکنالجمنٹ ضروری ہے۔ مجھے خود ہوا کہ یار میں کیوں نہیں دوستوں کو اکنالج کرتا ہوں۔ جو ہمارے ایک اور دوست ہیں وہ بھی بڑی محبت کے ساتھ ہمیں ہر سال آج ان سے وہ سون حلوہ بھیجتے ہیں اپنے علاقے سے۔ ان کا تعلق بھی اسی علاقے سے ہے، اور سارے دوست جتنے بھی محبت کرنے والے ہیں میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور کسی کا اگر نام نہ لے سکوں تو انتہائی معذرت خواہ ہوں کہ میں نام نہیں لے سکا۔ انشاءاللہ مزید کسی ویڈیو میں پھر ڈیٹیل کے ساتھ بات ہوگی۔ اسی اسنا میں جو ہمارے تیمور ٹریولر ہیں وہ پہنچ چکے ہیں کہاں پر بھی جی؟ یہ بٹا کنڈی میں پہنچ چکے ہیں۔ یہ آپ کل کے مناظر بٹا کنڈی کے بھی دیکھ سکتی ہیں کہ یہاں پر بٹا کنڈی میں بھی موسم بڑا زبردست ہے، اوپر بادلوں کے نظارے، پہاڑ، یہ ساری چیزیں بڑے مزے کی آپ کو اس وقت دکھائی دے رہی ہیں۔ اور یہاں پر بٹا کنڈی میں بھی کافی سارے اب ہوٹلز بن چکے ہیں، یعنی کہ ناران کے بعد دوسرا سب سے زیادہ آباد شہر جو ہے وہ بٹا کنڈی ہے۔ اور بٹا کنڈی میں میری کل بات ہوئی تھی، اس میں آئس لینڈ ایک ہوٹل ہے بڑا زبردست ہے، آئی بیکس ہے، دونوں ہوٹل موجود ہیں۔ اب ہم نے کافی دنوں سے بکنگ نہیں کی تھی، میں بالکل برملا کہتا ہوں، اس کی وجہ رش زیادہ ہونا اور کمیونیکیشن تھا جو ہے وہ گیپ ہونا تھا، اس لیے ہم نے بکنگ نہیں کرائی کہ بکنگ کرا کر اگر کوئی خواری ہو تو پھر پریشانی کے باعث بنے، تو پھر اس سے بہتر ہے کہ آپ ایسا کام ہی نہ کریں، تو میں نے پھر وہ نہیں کیا تھا۔ تو چلیں جی بکنگ اب دوبارہ سے ہم شروع کر رہے ہیں۔ اگر آپ نے بٹا کنڈی میں رہنا ہے، ایون بہوسر ٹاپ کے اوپر کسی نے اگر قیام کرنا ہے، بیسل میں قیام کرنا ہے، تو اب ہمارا نمبر اسکرین 031352222404 نمبر موجود ہے۔ اگر آپ کنفرم بکنگ پہلے کرانا چاہتے ہیں تو بالکل ہم حاضر ہیں، نہیں تو آپ کے پاس ویڈیو ہمارے چینل پر پڑی ہوئی ہیں، ہوٹلز کے نام موجود ہیں، گوگل سرچ کر کے آپ ڈائریکٹ کال کر کے خود بھی بکنگ کرا سکتے ہیں۔ تو یہ ہے جی بہوسر ٹاپ، کل کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب بہوسر ٹاپ پہنچے ہیں تو مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اتنا اچھا رش یہاں پر ہے۔ لوگ بتا رہے تھے کہ رش نہیں ہے، لیکن رش بڑا زبردست ہے، اور لوگ یہاں پر بھرپور طریقے سے انجوائے کر رہے ہیں، تمام ایکٹیویٹیز موجود ہیں، ٹور آپریٹروں کی گاڑیاں بھی ہیں، پرائیویٹ گاڑیاں بھی ہیں، تو ایک لوگوں کی کثیر تعداد بہوسر ٹاپ پہ موجود ہے، اور راستہ بالکل کلیئر ہے، کسی قسم کی راستے میں کوئی بلاکج نہیں ہے، کوئی سیلاب شاپ نہیں آ رہا ہے۔ اور سمپل سی بات ہے کہ یہاں پر جو موسم ہے اس کو آپ کے لیے بہترین ٹپ ہے کہ جہاں پر مسلح دار بارش ہو وہاں پر آپ قیام کر لیں، تھوڑی دیر بعد موسم ٹھیک ہو جاتا ہے، کیونکہ ساون کا لگاتار بارش کا کوئی کنسیپٹ ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہا ہے کہ تھوڑی سی دیر بارش ہوگی، اس کے بارش کے بعد پھر موسم دوبارہ بحال ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھی ہماری کوشش تھی کہ آپ کو لمحہ بلمحہ باخبر رکھنے کی۔ اب تک ہم ناران سے ہم نے اگر کوئی تھریٹ آئی ہے تو تھریٹ کے حوالے سے بات کی ہے، اگر کوئی حکومت کی جانب سے کوئی اس طرح کا الرٹ آیا تو وہ بھی ہم نے بات کی ہے، لیکن اس وقت ہم آپ سے کہہ رہے ہیں کہ بہترین زبردست موسم ہے، اگر آپ آنا چاہیں تو آپ کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ پریشانی یہاں پر نہیں ہوگی۔ چلتے ہیں ذرا تیمور کی بات جی سنتے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں بابوسر پہ کتنا رش، بارش ہو چکی ہے، یہ بارش بڑی تیز ہو گئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں بہت تیز بارش ہو گئی ہے یہاں پہ، اور میں پانی میں ہو رہا ہوں، بہت بارش ہو رہی ہے یہاں پہ نا، اچھی خاصی بارش ہو رہی ہے، اور موسم بڑا ٹھنڈا ہو گیا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑیوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، اور جو جا رہی ہیں آگے جلاس والی سائڈ کی ان کی تعداد زیادہ ہے، اور جو بابوسر ٹاپ کی طرف گاڑیاں آ رہی ہیں ان کی تعداد اس کی نسبت کم ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور باقی ویدر ادھر کا بڑا اچھا ہوا ہے، اور بارش ہو رہی ہے یہاں پہ، اچھی خاصی بارش ہو رہی ہے، تو میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اچھی خاصی ادھر بارش ہو چکی ہے، تو میں نے آپ کو دکھایا جیسے کہ، اور باقی زپ لائن وغیرہ ادھر ابھی بھی کرا رہے ہیں، آپ کو میں دکھا رہی ہوں۔ یہ موسم ہے، اب نیچے اترائی کرنی ہے ہمیں، تو بابوسر ٹاپ سے نیچے کی طرف دیکھیں وہ آرام سے کر لیتے ہیں اترائی، اور باقی میں جانوں گا۔ جی دوستوں، امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پہ کمنٹ کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیں، اور اسی کے ساتھ آپ ہمیں اجازت چاہیں گے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ آباد۔ اللہ تعالیٰ آپ کا میرا امین ناصر ہو، جو لوگ سفر میں ہیں بخیریت اپنے گھروں کو پہنچیں۔ خدا حافظ۔